अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, शादो आबाद रखे। मोहतरम नाज़रीन, मैं बात करूंगा एडम सीकर की इस क्लिप के मुताल्लिक, जिसमें एडम सीकर की बात हो रही है एक मुसलमान शख्स से, और जिसमें एक मुसलमान शख्स ये कहता है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं। तो उसके ऊपर एडम सीकर ये बात कहता है कि तुम कैसे एक सख्त मजहब को मानने वाले हो सकते हो, एक ऐसे आदमी को मानने वाले हो सकते हो जो शिद्दत पसंद है। तो उस मुसलमान शख्स ने कहा कि आप कैसे कह सकते हैं कि वो शिद्दत पसंद है। तो उसमें एडम सीकर ने कई मिसालें पेश की कि देखो रसूलुल्लाह ने इसको मरवाया, रसूलुल्लाह ने इसको मरवाया, इसको मरवाया, इसको मरवाया। और उसके बाद वहां के ऊपर एक शख्स का नाम लिया था जिसका नाम था काब बिन अशरफ। उसने कई लोगों का नाम लिया, उन सब का जवाब दिया जा सकता है, लेकिन चूंकि उसने फोकस किया था काब बिन अशरफ के ऊपर, और क्लिप के अंदर उसने कहा था कि तुम्हारा होमवर्क मैं दे रहा हूं, तुम काब बिन अशरफ के कत्ल की वजह बताओ हमें। यानी काब बिन अशरफ को जो रसूलुल्लाह ने कत्ल किया था वो सिर्फ इस वजह से कत्ल किया था क्योंकि काब बिन अशरफ जो था वो हुजूर के खिलाफ बोला करता था। तो क्या किसी के खिलाफ बोला जाए उसे कत्ल कर दिया जाएगा? तो ये शिद्दत पसंदी नहीं है। तो एडम सीकर इसके ऊपर ये कह रहा था कि इसका जवाब दे काब बिन अशरफ को क्यों कत्ल किया गया है। पहले आप वो क्लिप देख ले, फिर उसके बाद काब बिन अशरफ को क्यों कत्ल किया गया, क्या रसूलुल्लाह शिद्दत पसंद आदमी थे, उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले आप ये क्लिप देख लें। लेकिन आप एक ऐसे कट्टर शख्स को अपना के बैठे हुए हैं जिसने आपको तमाम दुनिया को कत्लो कताल करने का हुक्म दिया। आप कट्टर शख्स उनको मानते हैं? हाँ? वाह जी वाह, क्या बात करते हो। वो भी बात है आपको, मतलब विदाउट कॉन्टेक्स्ट जो आप यहाँ पे डाल रहे हैं ना। कॉन्टेक्स्ट आपने कौन सा कॉन्टेक्स्ट देना है मुझे? मुझे बोलिए जिस हिसाब से आपने बोला कि किसी औरत को हुजूर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या ये जो है उनकी आंखें काब बिन अशरफ को क्यों मरवाया बताएं पहले। हाँ, काब बिन अशरफ को क्यों मरवाया? क्यों मरवाया गया आप ही को तो पता ज्यादा है। अब आपने देखे कॉन्टेक्स्ट, आपने क्या आप बताएंगे कॉन्टेक्स्ट? नहीं आपने कहा था कि मुझे कॉन्टेक्स्ट का पता नहीं है, आप बताएंगे कॉन्टेक्स्ट। अब आप बताएं कॉन्टेक्स्ट। ये ले पकड़े हदीस आपके सामने, ये हदीस आपके सामने है। सिर्फ काब बिन अशरफ का कत्ल जस्टिफाई कर दे मैं आपको मान लूंगा। ये ले पकड़े आपके सामने हदीस है। आपने वीडियो देख ली, अब इसके ऊपर जवाब देने की कोशिश करता हूं कि काब बिन अशरफ को क्यों कत्ल किया गया था। क्या मुसलमानों ने या रसूलुल्लाह ने काब बिन अशरफ को सिर्फ इस वजह से कत्ल कर दिया था, जैसा कि एडम सीकर कहता है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करता था, तो इस वजह से क्योंकि इतने शिद्दत पसंद आदमी थे उन्होंने काब बिन अशरफ को कत्ल करवा दिया। अब यहाँ के ऊपर मैं एडम सीकर से पूछना चाहता हूँ कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काब बिन अशरफ को इस वजह से कत्ल करवाया था क्योंकि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करता था, तो आप बताएं कि काब बिन अशरफ के अलावा और कितने लोग थे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करते थे और कितनों को रसूलुल्लाह ने कत्ल करवाया था। तो मेरे भाई, सिर्फ काब बिन अशरफ नहीं, उसके अलावा बहुत से लोग थे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करते थे, लेकिन उसके बावजूद ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कत्ल नहीं करवाया था। एक मिसाल मैं आपको देता हूं, अब्दुल्ला बिन उबय, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना बड़ा गुस्ताख था, मुनाफिक था, कि अब्दुल्ला बिन उबय के बेटों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत तलब की थी कि आप इजाजत दे तो मैं अब्दुल्ला बिन उबय को कत्ल कर दूं जाके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत देखिए कि आपने अपने दुश्मन को सिर्फ इस वजह से कि वो मेरी गुस्ताखी करता है आपने कत्ल का हुक्म नहीं दिया था। और आखिरी वक्त तक अब्दुल्ला बिन उबय जिंदा रहा, और जब आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ समय पहले उसका इंतकाल हुआ तो आपने जनाजा भी पढ़ाया उसका। यानी जो शख्स जिंदगी भर गालियां देता रहा हो उसका जनाजा खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाया था। तो आपका ये कहना कि काब बिन अशरफ को इस वजह से कत्ल किया गया था क्योंकि वो गुस्ताखी करता था, ये बिल्कुल गलत है। मैं बताता हूं कि काब बिन अशरफ को क्यों कत्ल किया गया था। सबसे पहली बात आप समझ लें कि काब बिन अशरफ कौन था। काब बिन अशरफ ये मुसलमान नहीं था, ये मुशरिकीन मक्का में से नहीं था, बल्कि काब बिन अशरफ एक यहूदी था, और यहूदी भी कबीले बनु नदीर से था। और ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ, इस वजह से कह रहा हूँ क्योंकि मुसलमानों यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बनु नज़ीर के दरमियान ये मुआहदा था, ये डील थी। और वो ये डील ये थी कि तमाम तर डीलें थी, उनमें से एक डील ये थी कि जब भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से या मुसलमानों से किसी दूसरे की जंग होगी या मुशरिकीन मक्का की जंग होगी या किसी की जंग होगी, हम बनु नज़ीर के लोग उसका साथ नहीं देंगे, हम बिल्कुल न्यूट्रल रहेंगे। तो इस बात को याद रखना कि पहली बात तो ये कि वो जो काब बिन अशरफ था वो कबीले बनु नज़ीर से था, और दूसरी बात ये है कि कबीले बनु नज़ीर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुआहदा था, जाके मीसाक़ मदीना पढ़ो जाके। और उसके बाद फिर आते हैं आगे
کہ جو یہ اعتراض کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو نظم پڑھتا تھا، اشعار پڑھتا تھا، اس کی وجہ سے قتل کیا، نہیں، بلکہ کعب بن اشرف جو نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں الٹے سیدھے اشعار پڑھتا تھا، اس کا جواب حضرت حسان بن ثابت دے دیا کرتے تھے۔ تو اس کا جرم یہ نہیں تھا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتا تھا، بلکہ اس کے اور بھی کئی جرم تھے جس جرم کی وجہ سے اسے قتل کیا گیا تھا۔ وہ جرم کون سے تھے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ غزوہ بدر جب ہوئی، یعنی جنگ بدر جب ہوئی، سب سے پہلی جنگ، اس جنگ میں جب مسلمان واپس مدینے چلے آئے اور جو مشرکین مکہ تھے جب وہ ہار کر مکہ واپس پہنچے، تو جب اسے یہ پتا چلا کہ مسلمانوں نے مشرکین مکہ کو ہرا دیا ہے اور ان کے بڑے بڑے سردار مارے جا چکے ہیں، اسے بڑا افسوس ہوا اس بات کو لے کے، اور بڑا یقین نہیں ہو رہا تھا کہ کیسے وہ مسلمان جن کے پاس ہتھیار نہیں ہے، جو تعداد میں کم ہے، انہوں نے بڑے بڑے جو مشرکین مکہ تھے ان کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد اس نے کام کیا کیا، اس کو چاہیے یہ تھا، کیونکہ بنو نذیر سے تھا اور بنو نذیر اور مسلمانوں کے درمیان ڈیل تھی، معاہدہ تھا کہ وہ ایک دوسرے کے خلاف جنگ نہیں کریں گے اور کوئی جنگ کرے گا تو اس کی مدد نہیں کریں گے، لیکن اس نے جرم یہ کیا کہ اس نے جو مکے والے لوگ تھے ان کو جا کے ان کے درمیان ان کو ابھارنا شروع کیا، ان کو بھڑکانا شروع کیا مسلمانوں کے خلاف، اور کہنا شروع کیا کہ آپ پھر سے تیاری کریں اور پھر سے جنگ کریں جا کے۔ جو دوبارہ جنگ ہوئی مسلمانوں اور مشرکین مکہ کے درمیان، اس میں جو سب سے بڑا ماسٹر مائنڈ تھا وہ کہلے کعب بن اشرف تھا۔ دوسری بات، جب اس نے تیار کر کے لوگوں کو پھر سے جو ہے کہ دوبارہ جنگ احد کے میدان میں لے کے آیا، اور جنگ احد کے بعد اس نے پھر اس کے اندر تھوڑی سی جرأت پیدا ہوئی، اور جرأت پیدا ہونے کے بعد اس نے مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرنا شروع کر دی۔ تیسرا جرم اس کا یہ تھا کہ وہاں کی جو عورتیں مسلمان عورتیں تھیں ان کے خلاف یہ گندی شاعریاں کرتا تھا، یعنی نام لے کے جو وہاں کی پاک دامن عورتیں تھیں ان کے نام لے کے گندی شاعریاں کرتا تھا۔ اور چوتھی چیز یہ تھی کہ کعب بن اشرف نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش کی ہوئی تھی، یعنی صرف اس وجہ سے یہ کہنا کہ جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتا تھا اس وجہ سے انہوں نے قتل کروایا، نہیں، بلکہ اس کے علاوہ اس کے بہت سے جرم تھے۔ وہ لوگوں کو بھڑکاتا تھا مسلمانوں سے جنگ کرنے کے اوپر، وہ مسلمان عورتوں کی جو پاک دامنی تھی ان کے اوپر گندے اشعار کہتا تھا، وہ رسول اللہ کو قتل کرنے کی سازشیں کرتا تھا، وہ مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتا تھا۔ یہ کہہ لے کہ اتنے جرم تھے اس کے، یہ ریاست کے خلاف تھے، یعنی اس کے اتنے جرم تھے جس سے زمین کے اوپر فساد پیدا ہوتا۔ اور آپ عام معاشرے کے اندر، اپنے سماج کے اندر ہی دیکھ لیجئے کہ جب کوئی شخص ایسا ہو جس سے کسی کی عزت کو خطرہ ہو، کسی کی جان مال کو خطرہ ہو، تو اس ایسے شخص کے لیے پھر انکاؤنٹر کا حکم آتا ہے، ایسے شخص کو مارنے کے لیے اس کے اوپر انعام بھی رکھا جاتا ہے کہ اس شخص کا جو سر کاٹ کے لائے گا اس کو اتنا انعام ہے۔ تو ایک معاشرے کے اندر بیلنس قائم کرنے کے لیے جو کام کرنا چاہیے تھا وہی کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا۔ تو امید ہے کہ ایڈم سیکر صاحب کی جو سوال کا جواب ہے وہ انہیں مل گیا ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعب بن اشرف کو کیوں قتل کروایا تھا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے مسئلے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔